अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं बेटा? ठीक ठाक हैं? तो आज फिर एक नए टॉपिक के साथ, एक नए लेक्चर के साथ मैं आशीष शाहिद फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दरख्वास्त यूनिवर्सिटी ब्रांच फर्स्ट ईयर क्लास। अच्छा बेटा, ये आपको बताती चलूँ साथ साथ ये ज़हन रख के बात है कि ये आपका पेपर का सवाल नंबर जो है वो 7 है। आपका सवाल नंबर 7 है, ठीक हो गया। इसके साथ ये है दरख्वास्त और या इसके साथ है रसीद। दोनों के आपको दोनों के क्वेश्चन आएंगे, दोनों में से आपने कोई एक करना है और नंबर दोनों के हैं जी 10 नंबर, दोनों के नंबर 10 है, ठीक हो गया। अब आज हम दरख्वास्त यूनिवर्सिटी के ऊपर जो बात कर रहे हैं, मैं आपको बताऊंगी कि बहुत सारी छोटी छोटी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो बच्चे कर देते हैं, जिसकी वजह से बच्चों के बोर्ड में मार्क्स कट जाते हैं। आज मैं आपको वही बातें बताऊंगी, इसलिए ये आज का लेक्चर आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत अहम लेक्चर है, ध्यान से देखिएगा। और ये क्वेश्चन तो नया नहीं है बेटा, ये वो क्वेश्चन है जो आप तकरीबन 2 और 3 क्लास से करते आ रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ता जाता है तो बहुत सारी चीजें नहीं आती हैं। तो इसमें भी बहुत सारे मिस्टेक्स हैं जो बच्चे करते हैं। तो आज मैं उन्हीं मिस्टेक्स को हाईलाइट करूंगी, आप सीखेंगे ताकि आप अपने टेस्ट में, अपने पेपर में वो गलतियां ना बनाएं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हमारे पास यह प्रिंसिपल के नाम मैंने जो टॉपिक चूज किया वह प्रिंसिपल के नाम दरख्वास्त बराए फीस माफी आपने लिखनी है। उसके लिखने का तरीकाकार है, पहले उसूल है 2-3। एक पहला उसूल ये कि आपने दरख्वास्त हमेशा बेटा नए सफे से शुरू करनी है और इस दरख्वास्त की ना तो ऊपर का क्वेश्चन आपने लिखना है और ना ही दरख्वास्त के नीचे, ये एक ही सफे के ऊपर आपने इसे मुकम्मल करना है। ये इसका बुनियादी उसूल है, ठीक है। आइए आप देखते हैं कि प्रिंसिपल के नाम अगर आपको दरख्वास्त लिखनी है तो उसको आपने कैसे आगाज करना है। ये आप इसको फर्स्ट कर लेंगे, ये आपका पेपर है, ये आपकी मार्जिन लाइन है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। आपने एक बात ये भी याद रखिएगा कि कभी भी आपने लफ्ज़ ना मार्जिन लाइन से बाहर लिखना है और ना ही मार्जिन लाइन के ऊपर लेकर आना है। मार्जिन लाइन का मकसद ही यही है कि आपने इसके अंदर रहकर काम करना है। तो प्रिंसिपल के नाम दरख्वास्त का पैटर्न देखें मेरे साथ बेटा। सबसे पहले बाहिहुमत जनाब प्रिंसिपल, उसके बाद कॉमा लगाएंगे आप गवर्नमेंट कॉलेज, फिर कॉमा अलिफ बे जीम। अब ये अलिफ बे जीम किस लिए हमने लगाया गवर्नमेंट कॉलेज? ये बोर्ड का फर्जी एड्रेस है, इसलिए आपने किसी कॉलेज का, किसी इदारे का नाम नहीं लिखना। यही बोर्ड का जो है पैटर्न है, जिसमें हमने किसी भी इदारे का नाम मेंशन नहीं करना। उसके बाद आप देखिए नंबरों की बात कर लें तो ये इसका जो है 1 नंबर इस चीज का, इस लाइन का, ये नंबरों की तकसीम 1 नंबर। फिर उसके बाद आ जाएगा उन्वान। देखिएगा गौर से, आपने जो आपका टॉपिक है आपकी दूसरी लाइन में नीचे उन्वान। तो आज हमारे जो दरख्वास्त का उन्वान है वो कौन सा है? दरख्वास्त बराए फीस माफी, इसका 1 नंबर है। अब आपको मैं ये बात बताती चलूँ कि बच्चे कहते हैं कि हमने ठीक लिखा है लेकिन हमें टीचर्स नंबर नहीं देते। तो यहाँ पर नंबर बेटा आपको अलामतों की बुनियाद पर मिलेंगे। अगर आप ये पूरी लाइन ठीक भी लिख देते हैं और जहाँ जहाँ पर अलामतें आनी है अगर आप उनका इस्तेमाल नहीं करते तो आपको नंबर नहीं मिलेगा या आपका नंबर कट जाएगा। इसलिए आपने इन अलामात को मद्देनजर जरूर रखना, ठीक है। अब तीसरी लाइन के बिल्कुल दरम्यान में आप जाकर के लिखेंगे जनाब। अब यहाँ पे जो कॉमन मिस्टेक्स है वो बच्चे करते हैं, वो देखिए कि इन मिस्टेक्स को आपने नहीं दोहराना। जैसे बच्चे इसको जनाब आली को कैसे लिखते हैं, ये साइड में लिख रही हूँ, ये आपने इस तरह से जनाब आली जो है खड़ी जबर लगा के नहीं लिखने, ये आपका लफ्ज जो है वो गलत है, ठीक है। आपने जनाब आला में खड़ी जबर नहीं लगानी। अगर आप नंबर लगा देंगे तो फिर ये आपको नंबर नहीं मिलेगा। लिहाजा जनाब आली खड़ी जबर के साथ लफ्ज क्या है? गलत है। दुरुस्त लफ्ज जो है ये है। तो लिहाजा 1 नंबर आपको यहाँ से पूरा मिल जाएगा अगर आपने इसको खड़ी जबर के बगैर लिखा है, ठीक हो गया। नंबरों की तकसीम आपने देख लिया कि एक लाइन, पहली लाइन है जनाब वाली का 1 नंबर, फिर उन्वान करने वाली लाइन का 1 नंबर है, जनाब वाली का 1 नंबर, 3 नंबर आपको यहाँ से मिल गए। 5 नंबर पैटर्न के हैं बेटा और 5 नंबर ही नफ्से मजमून के।
اب دیکھتے ہیں کہ درخواست کو آپ نے شروع کیسے کرنا ہے، اور یہ کوشش کریں کہ یہ سارا پیٹرن جو ہے، اس کا ایڈریس جو ہے وہ آپ مارکر سے لکھیں، اور جو تفصیل ہے یعنی نفس مضمون ہے اس کو آپ جو ہے پین سے لکھ سکتے ہیں۔ اب اس کے آغاز کریں گے تو اس میں ویسے تو 3 ہونے چاہیے، لیکن کم سے کم 2 پیراگراف آپ نے لازمی بنانے ہیں۔ آغاز کیسے کیا جی؟ مؤدبانہ گزارش ہے جس میں آپ اپنے بارے میں تھوڑا تعارف دیں گے کہ آپ کون ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے پیراگراف میں آپ اپنا اصل مدعا جو ہے یعنی درخواست لکھنے کا جو مقصد ہے وہ بیان کریں گے، اور تیسرے پیراگراف کے اندر اگر وہ آپ انٹر کرتے لکھتے ہیں تو اس میں آپ نوازشوں وغیرہ ہوگی وہ لکھیں گے۔ اچھا، 2 پیراگراف نفس مضمون لکھنا، اس کے بعد پیج کے بالکل سینٹر میں آپ لکھیں گے نوازش ہوگی۔ اب اس کے بعد یہ اس کے نمبر ہے 5، ٹھیک ہے بیٹا، نفس مضمون کے نمبر یہاں پر 5 نمبر ہے آپ کے پاس۔ اب آ جائے گا اختتام کی طرف کیسے بننا، تو بالکل جہاں آپ نے نوازش پیج کے درمیان میں لکھا ہے بالکل اسی دائیں طرف جا کے آپ دیکھیں گے تاریخ لکھیں گے، جیسے میں لکھ دی آج 9 جنوری 2026۔ اب یہ 2 تاریخ میں ہم بچے سوال کرتے ہیں کہ میم ہم اردو میں لکھ سکتے ہیں، انگلش میں لکھ سکتے ہیں، تو طریقے بیٹا دونوں ٹھیک ہے۔ جیسے میں بتانے لگی کہ یہ ہے، جیسے آپ بچے اس میں جو جب اردو میں لکھتے ہیں تو ان سے غلطی ہو جاتی ہے، جیسے میں اگر لکھوں تو یہ 9 ٹھیک ہے جنوری، اب جب وہ لکھیں اس طرح سے لکھیں گے تو یہاں پہ ان سے مسٹیک ہو رہی ہے۔ اب کسی کو اب 6 نہیں لکھنا نا، اب اس میں کیا لکھ دینا کہ وہ کوئی اس طرح سے لکھ دے گا، تو جب آپ اس طرح سے لکھیں گے تو آپ کا سن جو ہے وہ غلط ہو جائے گا۔ تو یہ اردو میں ڈیٹ لکھنا بچوں کے لیے مشکل ہے، اس لیے آپ انگریزی جو ہے ہندسوں میں آپ اس طرح سے سمپل لکھیں 9 جنوری 2026۔ اب اس کا مقصد کیا ہے، آپ کو اگر یہ بھی لکھتے ہیں یہ بھی لکھتے ہیں، نمبر دونوں صورتوں میں ملیں گے، آپ کے نمبر نہیں کٹیں گے، لیکن جہاں چونکہ اردو میں لکھتے ہوئے ان سے بچے غلطی کرتے تھے، اس لیے میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ یہ انگریزی والے جو ڈیجٹ ہے وہ استعمال کریں، ٹھیک ہے جی۔ 1 نمبر اب آپ دیکھ رہے ہیں، 1 نمبر آپ کا اس میں سے ہے، اس کے ساتھ آپ نے لازماً آگے عیسوی کی علامت لگانی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اسی لائن پہ بالکل دائیں طرف یا بائیں طرف آپ آ جائیں، درخواست گزار کر اس لکھیں گے آپ کا تابع فرمان، اوکے۔ اب بچے کیا کرتے ہیں بیٹا، موسٹلی بچے آپ لوگ لکھتے آئے ہیں، اور ابھی انٹر میں آ کر بھی میں نے دیکھا کہ بہت سارے بچے لکھتے ہیں جی آپ کا تابع دار، تو یہ لفظ جو ہے یہ بیٹا ٹوٹلی رانگ ہے درخواست میں اسی کے اندر۔ اب تابع دار اور تابع فرمان میں بہت فرق ہے، جو کہ انفارچونیٹلی بیٹا انٹر لیول پہ آ کر بھی آپ کو پتا نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں تابع دار کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو اپنے تابع کر رہے ہیں۔ اگر مثال کے طور پر پرنسپل کو آپ یہ درخواست لکھ رہے ہیں تو آپ پرنسپل کو اپنے تابع نہیں کر رہے بلکہ آپ ان کے تابع ہیں، تو لہٰذا یہ تابع دار کا لفظ کیا آ جائے گا، غلط ہے، یہ آپ نے نہیں لکھا۔ اس کی بجائے آپ کیا لکھیں گے، آپ لکھیں گے آپ کا تابع فرمان، یعنی آپ کا فرمان، آپ کا حکم، آپ کی بات ماننے والا، تو یہ لفظ جو ہے یہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے بعد ہے جیم دال سی، کوئی بھی آپ اس میں حروف تہجی سے لکھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اپنا نام نہیں لکھنا، تو یہاں پر اگر یہ بالکل آپ ایکوریٹ لکھتے ہیں تو 1 نمبر آپ کو اس کا یہاں سے بچے مل جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ نے نمبروں کی تقسیم پھر سے دیکھ لیں، 1 2 3 4 نمبر اور 5واں نمبر، لیکن یہ پورے 5 کے 5 نمبر آپ کو اس صورت میں ملیں گے اگر آپ نے علامات اور الفاظ کا درست استعمال کیا۔ اچھا، ایک اور اس میں 10 بچے ایڈ کرتے ہیں برائے مہربانی، ٹھیک ہے، میری درخواست کے اوپر جو ہے وہ منظور فرمائیں۔ اب یہاں پہ ایک یہ ہے برائے، یہ لفظ آپ نے درخواست میں نہیں لکھنا، اس کا مطلب ہے کے لیے، ٹھیک ہو گیا۔ جبکہ دوسرا لفظ ہے برائے مہربانی، اب یہ ہے یعنی مہربانی سے، اس کا مطلب کیا بنتا ہے جی، کے لیے، اور اس کا مطلب ہے سے۔ جب آپ درخواست کا آپ یہ والا لفظ لکھیں گے برائے مہربانی یعنی مہربانی سے میری درخواست کو قبول کریں۔ تو بیٹا امید ہے کہ آپ کا یہ آج کا یہ لیکچر آپ کے لیے بہت ہی مفید ہوگا، اور اس لیکچر کو آپ ضرور نوٹ کریں اور طریقہ کار کو نوٹ کریں، ٹھیک ہے، اور مزید اگر آپ کچھ جاننا چاہیں تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو بہت پسند آئے گا۔
بہت شکریہ.